बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मलिक सिराज अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। आज 27 अगस्त 2025 मौजूद गुफ्तगू डेरा गाजी खान NA 185 का ज़िमनी इलेक्शन NA 185 के हवाले से आज जो नॉमिनेशन पेपर्स हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शिबली शफीक खान गौरी और अखवंद अब्दुल जलील साद एडवोकेट ने हासिल किए। बहुत सारी दरखास्तें नॉमिनेशन पेपर के लिए और ऑफिस में जमा हुई, लेकिन इस दौरान एक लेटर जारी हो गया। वो लेटर जिसके मुतालिक कल बड़ी जोर शोर से गुफ्तगू हो रही थी। कल पेशावर हाई कोर्ट में जरताज गुल वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान एक रेड पिटीशन हुई, जिसमें पेशावर हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने एक इंटरम ऑर्डर पास किया और उसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को NA 185 का जो बाई इलेक्शन था उसको नेक्स्ट हियरिंग तक उसको रोकने की जो है ना ऑर्डर किया था। तो कल से ही एक डिबेट चल पड़ी थी। कुछ लोगों का इसके ऊपर मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ आरा थी, कानूनी माहिरीन अपनी अपनी राय देते रहे। लेकिन कल RO से जब आखिरी बार पता किया गया तो उस वक्त तक इलेक्शन कमीशन की तरफ से उनको नोटिस नहीं मिला था किसी किस्म का कोई। लेकिन आज पहले 2-3 घंटों के अंदर वर्किंग डे में बिलाखिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस्लामाबाद की तरफ से एक लेटर जारी हुआ जो RO DG खान को पहुंचा, जिसमें लिखा गया था कि पेशावर हाई कोर्ट के हुक्म के मुताबिक NA 185 डेरा गाजी खान का जो ज़िमनी इलेक्शन है उसको टिल फर्दर ऑर्डर अगले हुक्म तक मुअत्तल किया जा रहा है। तो अब जो पेशावर हाई कोर्ट में नेक्स्ट समाअत होगी उसके अंदर अगर उसके दायरा इख्तियार के ऊपर उन कोर्ट ने कहा था कि जी बात होगी कि क्या ये आया कि हमारे दायरा इख्तियार में आता है या नहीं। बहरहाल इसके ऊपर जो भी फैसला होगा वो पेशावर हाई कोर्ट की उस अगली समाअत के ऊपर होगा, जो विदिन 14 डेज जो फ्रीकैन ने जिनको नोटिस जारी हुए थे उन्होंने अपने जवाब जमा कराने थे, तो 14 दिन के अंदर अंदर ये समाअत होगी। इस समाअत के अंदर इस बात का तयन हो जाएगा कि आया कि ये इलेक्शन पेशावर हाई कोर्ट रोक सकती है या नहीं रोक सकती। अगर वो रोक सकती है तो फिर तो ये स्टे ऑर्डर एक माहिरीन के मुताबिक लंबा चलेगा, और अगर वो नहीं रोक सकती तो इसका मतलब यह है कि ये सिर्फ 14 दिन के लिए आपके पास ब्रेक आया है, और इन 14 दिन के बाद इलेक्शन कमीशन एक दफ़ा फिर अपना शेड्यूल जारी करके NA 185 और इस तरह जो दीगर कोई हल्के हैं तो वहाँ पर वो ज़िमनी इलेक्शन के लिए अपना प्रोसेस शुरू करेगा दोबारा नए सिरे से। तो मजमूई तौर पर आज से अगले 14 दिन के अंदर इसका फैसला हो जाना है। फिलहाल इलेक्शन कमीशन के लेटर के मुताबिक पेशावर हाई कोर्ट के हुक्म के ऊपर NA 185 का जो ज़िमनी इलेक्शन था वो मुअत्तल कर दिया गया है। तो ये तो थी आज की डेवलपमेंट, ये एक बड़ी डेवलपमेंट थी। इसके साथ साथ पोलिटिकली ये हुआ कि बानी तहरीक इंसाफ के हुक्म के ऊपर जो तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली थे, जो मुख्तलिफ कमेटियों में जिस तरह पब्लिक अकाउंट कमेटियाँ थीं और दीगर जो कौमी असम्बली की ज़ैली कमेटियाँ थीं, वो उन तमाम कमेटियों से आज मुस्ताफ़ी हो गए। उन अपने बानी की हिदायत के ऊपर उन्होंने उनकी रुकनियत से इस्तीफ़ा दे दिया। उन कमेटियों की रुकनियत से कौमी असम्बली के वो रुकन तहाल हैं, लेकिन जिन कमेटियों के अंदर वो मौजूद थे उनको उन्होंने छोड़ दिया। इसके साथ साथ एक और फैसला ये भी आया, वो ये कि तहरीक इंसाफ जिन हलकों में उनके अरकान को सजाएं हुई हैं और वो हल्के खाली हुए हैं, वहाँ पर होने वाले बाई इलेक्शन के अंदर, ज़िमनी इलेक्शन के अंदर वो पार्टिसिपेट नहीं करेगी। अलबत्ता लाहौर का एक हल्का NA 129 उसके ऊपर वो पार्टिसिपेट ज़रूर करेंगे। तो मजमूई तौर पर दो चीज़ें हुई। तहरीक इंसाफ ने ये फैसला किया कि वो जो जिन अरकान को सजा हुई उनके खाली होने वाले हल्कों में बाई इलेक्शन में वो हिस्सा नहीं लेंगे, और जितनी कौमी असम्बली की कमेटियाँ थी उनसे उनके अरकान असम्बली मुस्ताफ़ी हो गए। ये थी तहरीक इंसाफ की पोलिटिकल डेवलपमेंट। PMLN के हवाले से डेरा गाजी खान के अंदर एक बड़ी अच्छी इंतखाबी मुहिम जो दो उम्मीदवारों के दरमियान जो इस वक्त फील्ड के अंदर मौजूद हैं देखने में आ रही है, महमूद कादर खान लगारी और डॉक्टर शफीक खान पिताफी। उसमें डॉक्टर शफीक खान पिताफी के जो भाई हैं हनीफ खान पिताफी MPA, उन्होंने मुख्तलिफ UCs के अंदर वो विजिट कर रहे हैं
اور اس کے ساتھ ساتھ ایک دھواں کیمپین آپ کی محمود قادر خان لغاری کی جاری ہے. ابھی تک گراؤنڈ خالی ہے. اس کے اندر ابھی پیپلز پارٹی کے امیدواروں نے حتمی طور پر شریک ہونا ہے, JUI کے لوگوں نے آنا ہے, جماعت اسلامی نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے اس کے اندر, اور تحریک انصاف اگر یہ اس فیصلے پر قائم رہتی ہے تو آپ اس کو ضمنی الیکشن سے آؤٹ سمجھیں. اور پھر جب یہ الیکشن شیڈول دوبارہ جاری ہوگا تو اس کے اندر ایک چیز جو ڈسکس کرنے والی ہوگی اور وہ یہ ہوگی کہ تحریک انصاف کے امیدوار کے نہ ہونے کی صورت میں اس کا جو ووٹ ہے وہ آیا کہ گھر بیٹھا رہے گا, وہ خاموش رہے گا, بطور احتجاج اس پروسیس کا حصہ نہیں بنے گا اپنے بانی کی ہدایات کے مطابق, یا پھر اگر وہ کسی جگہ پر پارٹیسپیٹ کرتا ہے تو پھر اس کے پاس ممکنہ چوائس کیا ہو سکتی ہے جو امیدوار یہاں پر موجود ہیں. تو اس کے اوپر بڑی سیر حاصل گفتگو کریں گے. اس پہ جتنے امیدوار میدان میں ہوں گے ان کی نظریں یقیناً اس ووٹ کے اوپر ہوں گی کہ کسی طریقے سے یہ ووٹ اس ووٹ کو وہ اٹریکٹ کریں اور حاصل کرنے کی کوشش کریں. تو سردار دوست محمد خان کھوسا آج کے دن تک ابھی تک نہیں پہنچے DG خان میں, لیکن ان کی آمد اب آج کل کے اندر موجود ہے. متوقع ہے کہ وہ کسی بھی وقت آ کر اپنی جو الیکشن کیمپین ہے اس کا باقاعدہ آغاز کریں. تاہم ان کے تجویز کنندگان نے ان کے نامینیشن پیپرز لے لیے. اسی طرح پیپل پارٹی کے لیے شبلی شفقیت خان غوری اور اخوان عبدالجلیل سعد ایڈوکیٹ نے بھی اپنے کاغذات نامزدگی یہاں پر حاصل کر لیے ہیں. تو ڈیرہ غازی خان میں فی الحال اگر پریکٹیکلی دیکھا جائے تو عملی طور پر الیکشن جو معطل ہوا ہے, لیکن کیمپین کے حساب سے امیدواروں کی کیمپین شاید لمبی ہو گئی ہے 14 دن, اور یہ مستقل کیمپین کے اندر رہیں گے. اور چونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ شیڈول اگر کسی وجہ سے معطل ہوا ہے تو پھر یہ لوگ بھی گھر بیٹھ جائیں, تو یقیناً ان کا پروسیس مزید تھوڑا سا بڑھ گیا ہے اور یہ ان کو کیمپین کرنے کا موقع مل گیا ہے. لوگوں کو بھی سوچنے سمجھنے کا موقع مل جائے گا, ایک بہت اچھا مومنٹم بنے گا, ایک بہت اچھی جو ہے نا الیکشن مہم دیکھنے کو ملے گی, اور لوگوں کو بھی سوچ سمجھ کر بہتر فیصلہ کرنے کا موقع ملے گا. تو یہ تھی آج تک کی ڈیولپمنٹ. انشاءاللہ کل ہم ڈیرہ غازی خان NA-185 جو حلقہ ہے اس کی مختلف یونین کونسل کو ہم ڈسکس کریں گے اور کوشش کریں گے کہ یہ چیز جاننے کی کہ کن یونین کونسل کے اندر کیا ممکنہ نتائج آ سکتے ہیں. فی الحال ایک انٹروڈکٹری پروگرام ہم کریں گے, 2-3 پروگرام تمام یونین کونسل کو ہم ایک دفعہ ڈسکس کر کے اس کے بعد اس کی ہم تفصیلی اس کا انالیسز پہ جائیں گے. سیاسی شخصیات کے انٹرویوز بھی باقی ہیں, تو انشاءاللہ کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ ایک نئی پولیٹیکل ڈیولپمنٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. تب تک کی اجازت, اللہ حافظ.